अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे जियो न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन हामिद मीर के बारे में, जिन्होंने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पर कड़ी तनकीद की है और आजकल सोशल मीडिया पर इनकी हिमायत और मुखालफत में बहस व मुबाहिसा जारी है। दोस्तों, सहाफ़ी और यूट्यूब ब्लॉगर असद तूर पर चंद रोज़ कबल 3 नामालूम अफराद की जानिब से उनके घर में घुसकर तशद्दुद के बाद जुम्मे की शाम इनकी हिमायत में मुजाहिरे से खिताब करते हुए जियो न्यूज़ से मुंसलिक सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने रियासती अदारों को तंबीह की कि अब आइंदा किसी सहाफ़ी पर ऐसे तशद्दुद नहीं होना चाहिए, वरना वो घर की बातें बताने पर मजबूर होंगे। जुम्मे को मुजाहिरे के दौरान हामिद मीर की तकरीर का क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और हामिद मीर के हक और मुखालिफत में हैशटैग ट्रेंड करने लगा। इनकी तकरीर में कही गई कई बातों से वाज़िया था कि इनकी तनकीद का वाज़िया निशाना मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। याद रहे कि अप्रैल 2014 में हामिद मीर पर कराची में कातिलाना हमला हुआ था, जिसमें उनको 6 गोलियां लगी थी। उन्होंने इस हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के इस वक्त के सरबरा जनरल जहीरुल इस्लाम पर आयद किया था। दोस्तों, सहाफ़ी असद तूर के साथ ये वाक़या मंगल की शब इस्लामाबाद के सेक्टर F11 में पेश आया था, जब 3 नामालूम अफराद उनके फ्लैट में ज़बरदस्ती दाखिल हुए और उनके हाथ पांव बांधकर इन्हें ज़दोकोब किया और फिर बाद में बासानी फरार हो गए। असद अली तूर ने पुलिस को अपने बयान में बताया है कि इन पर तशद्दुद करने वाले अफराद पिस्तौल से मुसल्लह थे और उन्होंने असद अली को पिस्तौल के बट और पाइप से मारा पीटा। याद रहे कि असद तूर पर होने वाले हमले की अभी तहकीकात की जा रही है और हुकूमती ओहदेदारों की जानिब से इस वाक़े की मजम्मत की गई है। दोस्तों, बात कर लेते हैं हामिद मीर ने अपनी तकरीर में ऐसा क्या कहा था। दोस्तों, सहाफ़ी असद तूर के साथ पेश आने वाले वाक़े की मजम्मत और इनसे इजहार यकजहती के लिए जुम्मे को इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर सिविल सोसाइटी और सहाफ़ियों की बड़ी तादाद जमा हुई, जिस दौरान तकारीर और नारे भी बुलंद किए गए। दोस्तों, हामिद मीर ने अपनी तकरीर में असद तूर पर होने वाले हमले के बारे में कहा कि एक ऐसे घर में घुसकर हमला किया गया जहां असद तूर की मदद के लिए कोई मौजूद न था। उन्होंने सख्त लहजे में कहा कि इतने बहादुर हो तो सीना तान कर कहो कि मैं इसके घर में घुसा हूँ, लेकिन तुम इतने बुज़दिल हो कि तुम ये तो नहीं मान रहे कि मैं इनके घर में घुसा था। तुम कहते हो ओहो वो कोई लड़की क्या भाई था जिसने मारा है। याद है कि असदुर पर हमले के बाद सोशल मीडिया पर ऐसी अफवाहें गर्दिश करने लगी थी जिसमें कहा गया था कि असदुर को किसी जाती मामले की वजह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। हामिद मीर ने तकरीर जारी रखते हुए कहा कि दुश्मन समझता है कि मेरा पता नहीं चलेगा, मैं नामालूम हूँ। दोस्तों, असद अली तूर पर हमले की खबर आम होने के बाद सोशल मीडिया पर जहां उन पर होने वाले हमले की मजम्मत का सिलसिला शुरू हुआ, वहीं उन पर तरह तरह के इल्ज़ामात भी लगाए गए। इन इल्ज़ामात के तनाजुर में हामिद मीर ने साबिक फौजी सदर परवेज़ मुशर्रफ के केस का हवाला देते हुए तनकीद करते हुए कहा कि असद तूर पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो किसी सियासी पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो तो वतन ही में मौजूद हैं। दोस्तों, याद रहे कि जुम्मे को नशर होने वाले BBC के प्रोग्राम हार्ड टॉक में वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने असद तूर पर होने वाले हमले के हवाले से बात करते हुए कहा था कि इस वाक़े का नोटिस लिया है और एक सीनियर पुलिस ऑफिसर को तहकीकात का हुक्म भी दिया है। हमने मौका से CCTV फुटेज हासिल कर ली है जिनमें ये अफराद दिखाई दे रहे हैं, जल्द ही वो पकड़े जाएंगे। साथ ही उनका ये भी कहना था कि ये मगरबी मीडिया के लिए एक फैशन है कि जब भी ऐसा कोई वाक़या हो तो वो पाकिस्तान की फ़ौज की खुफिया एजेंसी ISI पर इल्ज़ाम आयद करें, और मैं जानता हूँ कि माजी में लोगों के इस तरह के इल्ज़ामात लगाकर बैरून मुल्क इमिग्रेशन लेने की एक तारीख मौजूद है। दोस्तों, हामिद मीर ने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को कई दूसरे मामलों में भी तनकीद का निशाना बनाया। अपनी तकरीर के आखिर में हामिद मीर ने, जो कि इस मौका पर शदीद गुस्से में नजर आ रहे थे, एक बार फिर तंबी करते हुए कहा कि अब अगर सहाफ़ियों के साथ इस किस्म का बर्ताव किया गया और उन पर घरों में घुसकर तशद्दुद किया गया तो घर के अंदर की बातें भी आपको बताएंगे। दोस्तों, एक बात और, हामिद मीर की तकरीर से कबल
منیز جہانگیر نے بھی اپنی تقریر میں اسی طرح سخت لہجے استعمال کرتے ہوئے کہا کہ آج کے بعد صحافیوں پر اس طرح گھروں میں گھس کر حملے برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ انہوں نے آئین کے آرٹیکل 19 کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یہ ہمارا ملک ہے اور ہم یہاں بولیں گے، جہاں نہ فوج کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے نہ عدلیہ کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے۔ اگر آپ اس ملک میں سیاست کریں گے تو ہم آپ پر بات کریں گے اور کرتے رہیں گے۔ یاد رہے کہ پاکستانی آئین کے مطابق شق 19 آزادی اظہار رائے سے متعلق ہے اور اس کا حوالہ فواد چودھری نے بھی اپنے انٹرویو میں دیا تھا۔ دوستو، اس شق کے مطابق اسلام کی عظمت یا پاکستان یا اس کے کسی حصے کی سالمیت، سلامتی یا دفاع، غیر ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات، امن و امان، تہذیب یا اخلاق کے مفاد کے پیش نظر یا توہین عدالت، کسی جرم کے ارتکاب یا اس کی ترغیب سے متعلق قانون کے ذریعے عائد کردہ مناسب پابندیوں کے تابع ہر شہری کو تقریر اور اظہار خیال کی آزادی کا حق ہوگا اور پریس کی آزادی بھی ہوگی۔ دوستو، یہ تو حامد میر کی تنقید کے بارے میں بات ہوگی، لیکن اب ذرا بات کر لیتے ہیں سوشل میڈیا پر اس کے رد عمل کی۔ دوستو، حامد میر کی تقریر کے بعد سوشل میڈیا پر رائے بڑی منقسم نظر آئی، جہاں ایک جانب حامد میر کے حامیوں نے جیو نیوز کے صحافی کی ہمت کو سراہا اور داد دی، وہیں دوسری جانب ان کے ناقدین نے تقریر پر تنقید کی اور ان پر غلط بیانی کے الزامات لگائے۔ ایک صارف آئی کراچی والا نے حامد میر کی تقریر کے بارے میں تبصرہ کرتے ہوئے لکھا کہ حامد میر نے ریاستی اداروں پر 2 بڑے سنگین الزامات عائد کیے ہیں۔ وہاں سے جواب آنا چاہیے کیونکہ الزامات ہر جگہ سنے گئے ہیں۔ جواب نہ آنے کی صورت میں ادارے کے خلاف لوگوں میں نفرت پیدا ہو سکتی ہے۔ دوستو، حامد میر کی حمایت میں ٹویٹ کرتے ہوئے محقق اور سماجی کارکن عمار علی جان نے حامد میر کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ وہ ان کو اس طرح سرعام پاکستان کی تاریخ کے مستحق شدہ بیانیے کو چیلنج کرنے پر داد پیش کرتے ہیں۔ عمار نے مزید لکھا کہ پاکستان عالمی طاقتوں کے لیے کرائے کی ریاست کا کردار ادا کرتا ہے اور اس شرمندگی کا باعث صحافی یا ناقدین نہیں، بلکہ وہ ہیں جو عام شہریوں پر غیر ملکی ایجنٹ ہونے کا الزام عائد کرتے ہیں۔ پنجاب حکومت سے منسلک اظہر مشوالی نے بھی حامد میر کی جانب سے لگائے گئے الزامات پر کہا کہ سوال یہ ہے کہ قومی ادارے پر ایسے الزامات لگانے والوں کے خلاف ایکشن لینے کی بجائے وہ ہر ٹاپ سیکرٹ بریفنگ میں کیوں بلائے جاتے ہیں اور ایسے ان کی اہمیت کیوں بنائی جاتی ہے۔ دوستو، سماجی کارکن علم زیب محسود نے حامد میر کی تقریر پر کہا کہ وہ حامد میر کے ساتھ مکمل طور پر اتفاق کرتے ہیں اور صحافت کے دشمنوں کو پردے کے پیچھے نہیں چھپنا چاہیے۔ دوسری جانب ان کی مخالفت کرنے والوں میں سے ایک صارف خورشید پٹھان نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ میں خورشید پٹھان اپنی حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ حامد میر کو فوج پر بغیر ثبوت الزام لگانے، دھمکیاں اور گالیاں دینے، دشمن ملک کو مذاق اڑانے کا موقع دینے، ان کے بیانیوں کو فروغ دینے کے جرم میں فوری گرفتار کر کے غداری کا مقدمہ درج کیا جائے۔ دوستو، حامد میر نے خود اپنی تقریر پر سوشل میڈیا پر ہونے والی بحث پر رات کے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ اب آپ دیکھیں گے کہ 50,000 روپے مہینے پر بھرتی کیے گئے کئی ولاگرز میدان میں آئیں گے، ہم پر الزامات لگا کر اپنی تنخواہ حلال کریں گے، لیکن پاکستان کے عوام کو سب پتہ چل چکا ہے کہ فوراً ایجنڈے پر عمل درآمد کرانے والے کون ہیں۔